खुशियाँ लौट आई हैं। इस नॉवल को तहरीर किया है वरियाल खान ने। दिसंबर का महीना भी अजीब है। खामोशी में तने बेकैफ से दिन और ठिठुरती सर्द रातें। उदासी में गुजरी बिखरी हुई शामें दिल में यादों के निश्तर चुभोती हैं, आंसुओं से दामन भर देती हैं। आंखों में गुजरे कारवान की गर्द सी ठहर जाती है। ये गर्द जब धूल उड़ाती है तो बहते माहो साल के सारे मंजर धुंधला देती है। कोई सूरतगर, कोई चारागर, कोई मसीहा कारगर साबित नहीं होता। मोहब्बत दर्द की सूरत आंखों के रास्ते दिल में उतरती जाती है और वजूद में लहू की मानिंद सरसराने लगती है। ऐसे में बीते दिनों की गुजरी तल्ख यादें भयानक ख्वाब की तरह कर्बनाक अजाब की सूरत आहिस्ता आहिस्ता जहन खोखला करती जाती हैं। उसने सख्ती से आंखें मींचते हुए अपनी दोनों कनपटियां सहलाईं। आंसू एक तवातर से बहते चले जा रहे थे। गुजरे लम्हों का हर एक पल, एक एक याद उसे अंदर तक भिगो रही थी। खुद पर लगा बेसबब इल्जाम वो कैसे भूल सकती थी? कैसे भूल जाती उन दुख उठाए दिनों और माहों साल को? रात की खामोशी पुरसुकून तन्हाई में जब हर जीरू नींद की आगोश में डूबी, हर चीज से बेगाना और बेखबर मजे लूट रही थी। ऐसे में इंशाल हसन शाह बीते दिनों का एक एक मंजर अपनी आंखों में कैद कर रही थी। मुझे माफ कर देना मिनाल आपी, मैं तुम्हारी गुनाहगार हूं। अगर मुझे अंदाजा होता कि तुम इतना बड़ा कदम उठाओगी तो कभी वो सब ना होने देती आपी। एक बार मुझसे कह तो दिया होता, एतबार तो किया होता। तुम्हारी दुनिया से बहुत दूर चली जाती, अपना साया भी ना पड़ने देती तुम पर। क्यों किया आप ही तुमने ये सब? मुझे उम्र भर का रोग देकर खुद ऐसी जगह बसेरा कर लिया जहां से वापस पलटना इख्तियार में नहीं। इतनी मोहलत तो दी होती कि मैं अपनी सफाई पेश करती। तुमने तो पल भर में सब सिलसिले नाते तोड़ डाले, मुझे सबकी नजरों में ना मोतबर ठहरा दिया। क्या कसूर था मेरा? क्यों इतनी बड़ी सजा दी मुझे? दोनों हाथों में चेहरा छुपाए वो बेआवाज रो दी। दियान शाह ने एक नजर खुद से लड़ती उस पागल लड़की पर डाली। वॉल क्लॉक पर टाइम देखा, रात के 3:30 बज रहे थे और ये बेवकूफ इंतजार में अपनी नन्ही सी जान पर बेवजह जुल्म कर रही थी, ये जानते हुए भी कि इंतजार तवील होकर बेयकीनी के गहरे समंदर में गोता जन होता चला जाएगा और वो उस गहरे समंदर में डूबकर उभरते सूरज की मानिंद फिर से बेयकीनी के समंदर में गिरती चली जाएगी। लेकिन इंशाल हसन शाह उस गुनाह की तलाफी चाह रही थी जो शायद उससे सरजद हुआ ही ना था, इससे पहले कि उसके आंसू उसे पिघलाकर मोम कर देते। जिस खामोशी से वो घर में दाखिल हुआ, उसी खामोशी से दबे कदमों अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। मस्जिद में अल्लाह अकबर की सदा गूंजी तो उसने बेबसी से घड़ियाल की जानिब देखा जो 4 बजा रही थी। यकदम जहन में एक झमाका सा हुआ। एक मानूस सी खुशबू उसके चारों तरफ अहाता किए हुए थी। उस खुशबू को वो लाखों में भी महसूस कर सकती थी। एक पल भी जाया किए बगैर वहीं से कमरे की जानिब दौड़ लगा दी। कमरे के बीचों बीच दयान शाह को पूरे अहमनाक से नमाज पढ़ते देखकर पुरसुकून अंदाज में कमरे में दाखिल हुई। बेड के एक सिरे से टिक कर उसके फारिग होने का इंतजार करने लगी। दयान ने नमाज खत्म करते ही जाए नमाज तय की और सोफे की पुश्त पर डाल दी। उसे बेड की तरफ पेश कदमी करते देखकर वो जल्दी से अपनी जगह से उठी और हर रोज की तरह का दोहराया फिक्रा एक बार फिर दोहराया। खाना खाएंगे आप? उसने एक नजर इंशाल पर डाली, फिर पास बेखबर सोई ईमान को प्यार करते हुए पूछा, क्या है खाने में? हर बार तो वो सहूलत से इनकार कर देता था, मगर आज न जाने क्यों पूछ बैठा।
اس کے اس سوال پر انشال چونک گئی۔ جس بات سے خود لا علم تھی اس بارے میں اسے کیا بتاتی؟ پتہ نہیں، وہ ہولے سے بولی۔ دیان نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ اس طرح کے جواب کی تو وہ توقع بھی نہیں کر سکتا تھا۔ ہر بار کی طرح آج بھی اس کا جی چاہا منع کر دے، مگر نہ جانے کیسے الفاظ منہ سے پھسل گئے اور وہ پوچھ بیٹھا۔ اور اب جب کہ وہ سوئی ہوئی ایمان کا چہرہ انگلیوں کی پوروں سے چھو کر محسوس کر رہا تھا، اس کی بات سن کر یکدم بیٹھ سے اٹھا اور اس کے بالکل مقابل آن کھڑا ہوا۔ کیا مطلب پتہ نہیں، وہ پوچھ رہا تھا، اور انشال سر جھکائے بے یقینی سے انگلیاں چٹکھاتی اور دانتوں سے لب کچلتی رہی۔ جواب ہوتا تو دیتی۔ تم نے کھانا کھایا؟ کوئی جواب نہ پا کر اس نے سوال کیا۔ انشال نے نفی میں سر ہلا دیا۔ کیوں؟ بھوک نہیں تھی مجھے، دانستہ جھوٹ بولا۔ اب وہ اسے کیا بتاتی کہ وہ تو کئی دنوں سے بھوکی تھی۔ شاہ ہاؤس کے تذلیل اور ہتک آمیز رویے نے اس کے قدم جکڑ دیے تھے۔ وہ تو کئی دنوں سے کمرے سے باہر نہیں نکلی تھی۔ کھانا کیا خاک کھاتی، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ تم ہر چیز سے بے خبر ہو جاؤ۔ دیان نے بے خبری میں چوٹ کی تو آنکھیں بے اختیار چونکی۔ میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اس لیے آئی ایم سوری انشال۔ دیان کو فوراً اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ آگے ہی وہ اذیت میں تھی، اس نے اسے اور دکھی کر دیا تھا۔ میں کھانا لاتی ہوں آپ کے لیے، انشال کہتے ساتھ ہی پلٹی، لیکن دیان نے منع کر دیا۔ نہیں انشال، مجھے بھوک نہیں تھی، بس ایسے ہی پوچھ لیا تھا۔ تم آرام کرو، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اور ویسے بھی اب کون سا ٹائم ہے کھانے کا؟ دیان اپنائیت سے بولا تو وہ چپ چاپ بیٹھ پر آ گئی۔ شاہ ہاؤس کے بڑے سے ہال نما کمرے میں اس وقت سبھی موجود تھے۔ خوشگوار موڈ میں ناشتے سے مکمل طور پر انصاف کیا جا رہا تھا۔ آغا جان، فائقہ بیگم، حسن شاہ، سامیہ اور دیان ناشتے کے ساتھ ساتھ خوش گپوں میں مصروف تھے۔ یکدم چائے کی طرف جاتا دیان شاہ کا ہاتھ ٹھٹکا۔ سبھی اس وقت ناشتے کی ٹیبل پر موجود تھے اور اپنی اپنی باتوں میں مصروف تھی۔ کسی ایک کو بھی انشال کی غیر موجودگی کا ذرا سا بھی احساس نہیں ہوا تھا، جیسے وہ اس شاہ ہاؤس کا فرد ہی نہ ہو۔ لیکن اس پل دیان شاہ کو اس کی غیر موجودگی کا شدت سے احساس ہوا تھا۔ ہاتھ میں پکڑا کپ ٹیبل پر رکھا اور چیئر گھسیٹتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ کیا بات ہے دیان، تم نے ناشتہ کیوں چھوڑ دیا؟ اسے یوں اٹھتا دیکھ کر فائقہ نے حیرت سے پوچھا۔ آپ لوگ ناشتہ کریں، میں ابھی آتا ہوں ماما۔ فائقہ کو فکر مندی سے اپنی طرف دیکھتا پا کر وہ اطمینان سے کہتا اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ انشال، اس نے پکارا۔ وہ جو ایمان کو نہلانے کے بعد اب چینج کروانے میں مصروف تھی۔ دیان کی پکار پر فوراً بیڈ سے اتری، تب تک وہ بھی اس تک پہنچ چکا تھا۔ تمہیں کیا ناشتے کے لیے انویٹیشن کارڈ دینا پڑے گا؟ انشال نے بس ایک نظر دھیان پر ڈالی، پھر جھکا لی۔ مجھے بھوک نہیں ہے مس انشال، آپ شاید شاہ ہاؤس کے رواجوں کو توڑنے کی کوشش کر رہی ہیں، جب آپ جانتی ہیں کہ چاہے بھوک ہو یا نہ ہو، شاہ ہاؤس کے مکینوں کو ناشتے کی ٹیبل پر ہر صورت موجود ہونا ضروری ہے۔ پھر کیوں کر رہی ہو تم ایسا؟ دیان شاہ کا لہجہ طنز سے بھرپور تھا اور حقیقت پر مبنی تھا۔ اب وہ اسے کیا بتاتی؟ وہ تو اس بھر کی خوشیوں ریت و رواجوں کی قائم رکھنا چاہتی تھی، مگر شاہ ہاؤس کے لوگ ہی اسے توڑنے پر مجبور کر رہے تھے۔ مجھے واقعی میں بھوک نہیں ہے دیان، ابھی مجھے ایمان کے لیے دودھ بھی گرم کرنا ہے، تنگ کرے گی یہ مجھے۔ آپ جا کر ناشتہ کریں، میں بعد میں کر لوں گی۔ اس نے جواز پیش کیا۔ کوئی تنگ نہیں کرے گی، میں رضیہ سے کہہ دیتا ہوں، وہ کر دیتی ہے دودھ گرم۔ تم بس چلو، اب تو سب تقریباً ناشتہ کر ہی چکے ہیں۔ اب کی بار اس نے قدرے نرم لہجے میں کہا۔ آپ سمجھ کیوں نہیں رہے؟ مجھے بھوک نہیں ہے ابھی۔ وہ بالکل رو دینے کو تھی۔ شاہ ہاؤس کے کسی بھی فرد کا سامنا کرنے کا کم از کم اس میں حوصلہ نہ تھا۔ کہاں سے لاتی اتنی ہمت؟ کیسے جمع کرتی اتنا حوصلہ؟ وہ تو منال کے ساتھ اسی دن مر گئی تھی۔
जिस दिन बेमकसद इल्ज़ाम लगा था उस पर, शाह हाउस वालों ने उसे उसकी अपनी नज़रों में गिरा दिया था। मर तो वो उसी दिन गई थी। इंशाल, तुम मुझे सख्ती करने पर मजबूर कर रही हो। मेरी नरमी का नाजायज़ फ़ायदा मत उठाओ। इससे पहले कि मैं तुम्हें उठाकर नाश्ते की टेबल तक लाऊं, शराफत से चलो मेरे साथ। गुस्से से कहता वो उसकी जानिब बढ़ा तो उसे मजबूरन साथ चलना पड़ा। जानती थी दयान शाह के गुस्से को वो सिर्फ कहता नहीं था, अमल भी करता था। उसके इसी गुस्से से तो उसकी जान जाती थी। उन दोनों को इकट्ठे नाश्ते की टेबल की जानिब बढ़ता देखकर मुंह की तरफ जाता फायका बेगम का निवाला वहीं रुक गया। नागवारी से प्लेट मेज पर पटकी और चेयर घसीटती उठ खड़ी हुई। फायका की तकलीद में सामिया ने भी नाश्ता वहीं छोड़ा, जबकि डबल रोटी पर जैम लगाते हसन शाह ने सिर्फ एक गुस्से भरी निगाह इंशाल पर डाली, फिर खामोशी से बाहर निकल गए। ध्यान, क्यों आई है ये यहाँ? सामिया खूंखार नजरें इंशाल पर गाड़ते हुए गुस्से से बोली। मैं लाया हूं चाची, इसे जो कहना है मुझसे कहें। ध्यान गुस्से से भवें उचकाता आगे बढ़ा और सामिया और फायका बेगम के मुकाबिल आन खड़ा हुआ। बहुत हैरान हूं मैं तुम पर ध्यान शाह, सब कुछ जानते बूझते भी तुम इसकी साइड ले रहे हो। घर उजाड़ा है इसने तुम्हारा, डाका डाला है तुम्हारी खुशियों पर, इसके बावजूद तुम इसके साथ हो। फायका ने भी उसे लताड़ा। वो तो आपे से बाहर हो गया। मेरी खुशियों पर किसी ने डाका नहीं डाला ममा, और ना ही मेरा घर उजड़ा है। मेरे नसीब में मेरे मालिक ने जो कुछ लिखा था वो मुझे मिला है, और मैं अपने मालिक की रजा में राजी हूँ। और बहुत अफसोस हो रहा है मुझे आप पर। सामिया चाची, बेटी है ये आपकी, आपका अपना खून है। आप तो कम से कम इसे बेएतबार ना करें। वो फायका बेगम से होता हुआ सामिया चाची की तरफ आया था। कोई अपनी बेटी के साथ भी इस तरह से कर सकता है? अपनी सगी औलाद के साथ इस तरह का सलूक रवा रख सकता है? वो बेपनाह शौक में था। उसी लिहाज से गुस्सा भी बेतरह आ रहा था। ऐसी होती हैं बेटियां। ध्यान शाह, अपनी बहन को दुख देने वाली, उनका घर उजाड़ने वाली। अरे इसकी वजह से तो मिनाल छिन गई हमसे। शाह हाउस का सुख चैन खो दिया इसने। मेरा बस चले तो इसे अपने हाथों से जिंदा जमीन में दफन कर दूं, लेकिन मजबूर हूं। पता नहीं कैसे बाहिम्मत लोग थे वो, जो अपनी बेटियों को जिंदा दफन कर देते थे। काश मैं भी इतना हौसला पैदा कर सकती अपने अंदर। सामिया चाची के लहजे में गुस्से के साथ साथ दुनिया जहां की लाचारी और मजबूरी थी। इस कदर बेबसी पर खुद ब खुद आंखों से आंसू रवा थे। फायका उन्हें सहारा देती अंदर ले गई। अब कमरे में सिर्फ 3 नफूस बाकी रह गए थे। आगा जान जो बस खामोशी से सब सुने जा रहे थे। कुछ कहने का हौसला कहाँ से लाते, और वो भी उनके सामने, जो कुछ सुनना ही नहीं चाहते थे। टेबल के करीब सर झुकाए इंशाल शाह, जो कुर्सी तक आने की हिम्मत भी नहीं कर पाई थी। इस कदर तजलील और हित्तक आमेज रवैये पर आंसू बेख्तियार हो गए। काश ये सब सुनने से पहले वो खुद अपने हाथों से दफन कर देती खुद को। इसलिए तो कतराती रही थी, रोक रही थी खुद को यहाँ आने से। दयान शाह के सामने शाह हाउस के मकीनों का रवैया जाहिर करके उन्हें मजीद तकलीफों के बोझ तले दबाना नहीं चाहती थी। इसीलिए चुपचाप सब कुछ सहे चली जा रही थी। लेकिन वो बेखबर नहीं था। मिनाल की मौत के बाद हवेली वालों ने जिस तरह पैंतरा बदला, अपने लफ्जों और रवैयों से इस बुरी तरह से टॉर्चर किया था इंशाल को, उससे कुछ भी पोशीदा ना था। गुस्सा तो उसे आगा जान पर भी सख्त था। किस कदर खामोशी इख्तियार कर ली थी उन्होंने। आगा जान, देख रहे हैं आप इन सब का रवैया। मेरे सामने ये सूरत हाल है, पीछे तो आप लोग जीना हराम कर देते होंगे इसका। मुझे तो आप पर हैरत हो रही है आगा जान। सब कुछ आपकी नजरों के सामने हो रहा है, और आप खामोश तमाशाई बने बैठे हैं। ध्यान ने उन्हें पूरी तरह झंझोड़ा। मैं बहुत मजबूर हूं बेटा, वो सिर्फ इतना ही कह पाए। सिवाय सर झुकाने के और कोई चारा भी तो ना था।
ध्यान तो गोया उनकी बात सुनकर ही भड़क उठा। तो फिर ठीक है आगा जान, एक फैसला आपने मेरी जिंदगी के बारे में किया था, अब एक फैसला मैं करूंगा। और आप जानते हैं कि मेरे फैसले अटल होते हैं। कह दीजिएगा सबसे, या तो अपना रवैया ठीक कर लें या फैसला सुनने को तैयार रहें। हो सकता है आप सबको मेरे इस फैसले से बहुत दुख पहुंचे, लेकिन शायद इंशाल की बेहतरी के लिए यही मुनासिब है कि मैं जल्द अज जल्द किसी नतीजे पर पहुंच जाऊं। मुझे वो फैसला करने पर मजबूर मत करें आगा जान, जो मैं करना नहीं चाहता। पूरे यकीन, एतमाद, अज़्मो इस्तक़लाल से भरपूर अटल लहजे में वो उन्हें वार्न करता उठ खड़ा हुआ और गुस्से से बाहर निकल गया। पीछे रह जाने वाली दोनों हस्तियां दयान शाह के उस फैसले पर पूरे जी जान से कांप गईं। शुक्र है शाह जी, आप आ गए। मैं काफी देर से आप ही का इंतजार कर रहा था। शाम 7 बजे के करीब वो जैसे ही लाउंज में दाखिल हुआ, फजल दीन को इंतहाई परेशानी की हालत में टहलते देखकर वो ठिठका। क्या बात है फजल काका, इतने परेशान क्यों लग रहे हैं? दयान ने उसके चेहरे पर फैले फिक्रमंदी के आसार देखते हुए पूछा। शाहजी, इंशाल बीबी की तबीयत सख्त खराब है, अंदर बुखार में तप रही हैं। फजलदीन ने बताया तो तेजी से हाथ में पकड़ा शॉपर सोफे पर फेंका और उन्हें अपने पीछे आने का कहकर तेजी से कमरे की जानिब भागा। ध्यान को कमरे में दाखिल होते देखकर ठंडे पानी की पट्टियां करती रजिया तेजी से अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। ध्यान ने आगे बढ़कर कंबल हटाया। बेड पर तकरीबन नीम बेहोशी की हालत में कंबल अपने गिर्द लपेटे वो लेटी थी। उसने पेशानी चेक की तो यकदम करंट खाकर पीछे हटा। पूरा जिस्म बुखार की तपिश में जल रहा था। फजल काका, कब से बुखार है इसे? और आप मुझे फोन करके बता नहीं सकते थे? वो फजल दीन पर चिल्लाया। मैं तो काफी देर से आपका नंबर मिला रहा था, लेकिन वो मुसलसल बंद था। उन्होंने डरते डरते वजाहत दी। जानते थे अपने शाजी के गुस्से को। मैं अगर बिजी था तो घर में तो मौजूद थे ना सारे, आप उन्हें नहीं बता सकते थे? इंशाल को नीम गुनूदगी की हालत में देखकर वो फिर से धाड़ा। मैं गई थी जी बताने, लेकिन बड़ी बीबी ने डांट कर वापस भेज दिया कि हमारा इंशाल बीबी से कोई ताल्लुक नहीं। पहले तो इंशाल बीबी ने खुद ही मना कर दिया कि मैं किसी को कुछ ना बताऊं, लेकिन अब तो ये बुखार में तप रही हैं। मैंने ठंडी पट्टियां भी रखी माथे पर, लेकिन बुखार उतरने का नाम नहीं ले रहा। इसलिए मजबूरन आपको फोन करना पड़ा, लेकिन अब के रजिया ने थोड़ा हिचकिचाते हुए सारी सूरत-हाल से आगाह किया। तो ध्यान का जी चाहा नीचे जाए और पूछे शाह हाउस के मकीनों से, इतने बेहिश कब से हो गए वो लोग, जिसकी जरा सी चोट पर जान निकलने लगती थी। आज उसे इतनी तकलीफ में देखकर भी उनकी जानें सलामत थीं। जिसकी तकलीफ से निकली हल्की सी कर्रा भी शाह हाउस के दरो दीवार हिला कर रख देती थी। आज उसकी सिसकियां, उसके आंसू कर्राहें किसी को भी पिघला नहीं पाए थे। शायद उन्होंने अपने दिल इस कदर मुर्दा कर लिए थे कि उन पर किसी चीज का असर नहीं होने वाला था। फजल काका, ड्राइवर से कहें जल्दी से गाड़ी निकाले, और रजिया, तुम ईमान को उठाओ और मेरी गाड़ी में बैठो फौरन। दोनों को हिदायत देने के बाद वो जल्दी से इंशाल पर झुका, उसके नीम जान वजूद को बाजुओं में भरा और गाड़ी में डाल दिया। अब्दुल, इंशाल को लेकर जल्दी हॉस्पिटल पहुंचो, मैं बस 2 मिनट में आ रहा हूँ। शाह हाउस का पुराना ड्राइवर जो हर वक्त अलर्ट रहता था, उस वक्त भी ध्यान शाह की हिदायत पर जल्दी से उसने गाड़ी रिवर्स की और जुन से भगा ले गया। अब्दुल के जाने के बाद वो टाइम जाया किए बगैर दोबारा कमरे में दाखिल हुआ। चंद जरूरी सामान बैग में ठूंसा, जिप बंद की और तेजी से सीढ़ियां उबूर करके नीचे आया। ड्राइंग रूम के बीचों बीच कुछ पल रुककर अपने एक नजर अपने चारों जानिब दौड़ाई। ठीक है शाह हाउस वालों, ऐसे तो ऐसे ही सही। पोर्च में खड़ी सिया करोला में सामान रखा, अगली तरफ का दरवाजा खोलकर अंदर बैठा और गाड़ी अस्पताल वाले रास्ते पर डाल दी। यावर यार, कोई परेशानी वाली बात तो नहीं है? सब ठीक है ना? अपने फैमिली डॉक्टर यावर को इमरजेंसी रूम से बाहर आता देखकर वो उसकी जानिब लपका और तशवीश भरे अंदाज में पूछा।
سب ٹھیک ہے، کوئی ایسی پریشانی والی بات نہیں ہے، بخار تو واقعی میں بہت تیز تھا، لیکن انجیکشن کے ساتھ ساتھ میں نے دوا بھی دے دی ہے، اب بہتر ہے پہلے سے۔ اس کے کاندھے پر ہاتھ دھرتے ہوئے بہت مطمئن سے انداز میں اسے صورتحال سے آگاہ کیا۔ میں مل لوں جا کے؟ اس نے پوچھا۔ ہاں دیکھ لو، لیکن ابھی وہ دواؤں کے زیر اثر ہے، چند گھنٹوں تک اثر رہے گا، ویسے اگر تم چاہو تو گھر لے جا سکتے ہو۔ ڈاکٹر یاور سے ہدایات لیتا وہ روم کی جانب بڑھ گیا۔ ہاسپٹل کے گیٹ کے باہر اس وقت سبھی موجود تھے۔ دیان شاہ نے ڈاکٹر سے مکمل طور پر ہدایت لینے کے بعد انشال کو فرنٹ سیٹ پر بٹھایا، سیٹ بیلٹ باندھی، پھر رضیہ کی گود سے ایمان کو لینے کے بعد فضل دین کی طرف آیا۔ فضل کاکا، سب چیک کر لیا ہے نا؟ کچھ رہ تو نہیں گیا؟ نہیں شاہ جی، وہ سر جھکائے افسردہ لہجے میں بولے۔ یار، یہ منہ کیوں لٹکا لیے تم سب نے؟ باری باری سب کے افسردہ پریشان چہروں پر نظر ڈالتے ہوئے پوچھا۔ آپ کیوں جا رہے ہیں چھوٹے شاہ جی؟ بی بی نے پوچھا۔ تو کیا جواب دیں گے؟ تم لوگوں کو کسی کے سامنے بھی جواب دینے کی ضرورت نہیں، سمجھ آئی؟ سب کچھ میں خود ہی ہینڈل کر لوں گا۔ بالفرض اگر پوچھ لیا تو کہہ دینا انشال کے ساتھ تو تعلق ختم کر لیا، انہوں نے دیان شاہ کو بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بھول جائیں۔ شاہ ہاؤس میں اب وہ اسی وقت قدم رکھے گا جب وہ اپنی خود غرضی اور سنگدلی چھوڑ کر انشال دیان شاہ کے لیے دل میں گنجائش پیدا کر سکیں گے، ورنہ ساری زندگی بھول جائیں کہ کوئی دیان شاہ بھی ان کے شاہ ہاؤس میں بستا تھا۔ فیصلہ تو بہرحال وہ کر چکا تھا۔ شاہ ہاؤس کے مکینوں کی خود غرضی نے اسے اس قدر سنگ دل کر دیا کہ یہ فیصلہ کرنے میں لمحہ بھی ضائع نہ کیا۔ اگر کر دیتا تو شاید ساری عمر پچھتاتا، اور پچھتاووں کو عمر بھر کا روک دے کر سزا کی سولی پر چڑھانا نہیں چاہتا تھا۔ آج کل شاہ ہاؤس میں عجیب طرح کی خاموشی اور سناٹا تھا۔ احسان شاہ اور حسان شاہ حسب معمول آفس میں تھے، رضیہ کچن میں اور فضل دین لان میں لگے پودوں کی کاٹ چھانٹ میں مصروف، باقی ملازمین بھی اپنے اپنے کاموں میں مصروف روٹین کی ڈیوٹی سر انجام دے رہے تھے۔ فائقہ، یہ دھیان نظر نہیں آیا اتنے دنوں سے، انشال کو لے کر ہاسپٹل گیا تھا، 3 دن تو ہو گئے ہیں، ابھی تک نہیں آیا۔ پتا کرو کیا مسئلہ ہے، کہیں زیادہ طبیعت تو خراب نہیں ہو گئی؟ سامیہ نے فائقہ بیگم کی جانب دیکھتے ہوئے تشویش بھرے لہجے میں پوچھا۔ آخر مات ہی کب تک اپنے جگر کے ٹکڑے سے کٹ کر رہتی، لاکھ کوشش کی خود پر ضبط نہ رکھ سکی۔ اتنا تو جانتی تھی کہ خرابی طبیعت کے باعث دیان اسے ہاسپٹل لے گیا تھا، لیکن اس دوران وہ ایک بار بھی گھر نہیں لوٹا، یہی بات انہیں پریشان کر رہی تھی۔ واقعی سامیہ، اب تو مجھے بھی تشویش ہونے لگی ہے، 3 دن میں ایک بار بھی گھر کا چکر نہیں لگایا اس نے۔ انشال کی طبیعت جیسی بھی ہے، کم از کم اطلاع تو کر دے ہمیں۔ اوپر سے ایمان کو بھی ساتھ لے گیا، پتہ نہیں کیا کر رہا ہے یہ لڑکا۔ سامیہ کے ساتھ ساتھ وہ بھی اس ساری صورتحال سے کافی پریشان تھی۔ اپنے غلط رویے کی وجہ سے دل کے نہا خانے میں خوف الگ کنڈلی مارے بیٹھا تھا۔ فائقہ، تم فضل کاکا کو بلوا کر پوچھو، ہو سکتا ہے انہیں کچھ پتا ہو، مجھے لگتا ہے دیان انہیں بھی ساتھ لے کر گیا تھا۔ اگر انہیں پتا ہوتا تو ضرور بتاتے، پھر بھی میں بلوا کر پوچھتی ہوں فضل کاکا۔ وہ انہیں آوازیں دینے لگی۔ فضل دین پہلی آواز پر سب کام چھوڑ کر دوڑتے ہوئے آئے۔ جی بی بی، آپ نے بلایا؟ نہایت مؤدب انداز میں بولے۔ یہ بتائیں فضل کاکا، دیان جب انشال کو لے کر ہاسپٹل گیا تھا، آپ ساتھ تھے ان کے؟ فائقہ نے پوچھا تو ان کے چہرے کا رنگ فک ہو گیا، خوف نے پورے چہرے کا احاطہ کر لیا۔ دونوں نے بیک وقت اس کی کیفیت کو نوٹ کیا۔ جی بی بی، میں ساتھ تھا، خوف سے کانپتی دھیمی آواز میں بولے تو فائقہ بیگم کا پارا ہائی ہو گیا۔ یہ بات آپ اب بتا رہے ہیں فضل کاکا کہ آپ ساتھ تھے؟ کون سے ہاسپٹل میں ہیں وہ لوگ؟ انہوں نے انتہائی غصے سے انہیں دیکھتے ہوئے پوچھا۔ وہ ہاسپٹل میں نہیں ہے، سر جھکائے آہستگی سے انکشاف کیا۔ کیا مطلب ہے اس بات کا فضل کاکا؟ ہاسپٹل میں نہیں ہے تو کہاں ہیں؟ سامیہ پہلی بار ان سے مخاطب ہوئی، دل خوف سے الگ پھٹا جا رہا تھا۔ مجھے نہیں پتا بی بی جی، انہوں نے ہمیں ہاسپٹل سے گھر بھیج دیا تھا اور خود انشال بی بی کو اپنے ساتھ لے گئے ہیں۔ خبر تھی یا بم بلاسٹ جو دونوں کی سماعت پر پھٹا۔ پھٹی پھٹی آنکھوں سے ایک دوسرے کو دیکھا۔
بغیر بتائے کہاں لے گیا وہ انشال کو؟ اور آپ نے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ یہ سب اتنا سب کچھ ہو گیا اور آپ اب بتا رہے ہیں؟ فائقہ بیگم ان پر برس رہی تھیں۔ امید نہیں تھی کہ دیان اتنا بڑا قدم اٹھائے گا۔ مجھے نہیں پتا کہ وہ کہاں مجھے نہیں پتا کہ وہ انہیں کہاں لے کر گئے ہیں، لیکن وہ بہت غصے میں تھے۔ کہہ رہے تھے کہ کہہ دینا شاہ ہاؤس والوں سے۔ انشال سے تو تعلق توڑ لیا انہوں نے، اب بیٹے کی شکل کو بھی ترسیں گے ساری عمر۔ فضل دین نے ایک اور دھماکہ کیا تو وہ وہیں سر تھام کر بیٹھ گئیں۔ یہ کیا کر دیا تھا انہوں نے؟ اپنے ہاتھوں اپنا آشیانہ ہی جلا ڈالا۔ شعلے اٹھنے سے پہلے ہی سب راکھ ہو گیا۔ سامیہ تو سنتے ہی بے ہوش ہو گئیں۔ ایک بیٹی تو کھو چکی تھیں، دوسری اپنے ہاتھوں کھو دی۔ ایک طویل کٹھن مرحلہ اور انتہائی اذیت ناک مراحل سے گزر کر وہ اب سوات کی خوبصورت وادی میں داخل ہوا۔ نہ جانے کون سا وقت تھا، اپنے چاروں طرف پھیلے گھٹا دھوپ اندھیرے میں وہ اندازہ نہ کر سکا۔ ریسٹ واچ پر نظر ڈالی، 9:30 ہو رہے تھے۔ گاڑی کی لائٹس آن کی، ایک نظر انشال پر ڈالی جو ابھی تک سیٹ کی پشت سے ٹیک لگائے ہوش و خرد سے بیگانہ نیم دراز تھی۔ پھر دوسری نظر سوئی ہوئی ایمان پر ڈالی جو 6 گھنٹے کی طویل مسافت اس کی گود میں طے کر کے آئی تھی۔ ایسے میں دیان شاہ کے لیے ڈرائیونگ کرنا کتنا مشکل تھا، یہ صرف وہی جانتا تھا۔ کئی ایک بار تو حادثہ ہوتے ہوتے بچا، بڑا سنبھل سنبھل کر چلنا پڑ رہا تھا۔ ایمان کو آہستہ سے سیٹ پر ڈالنے کے بعد وہ اپنی طرف کا دروازہ کھول کر باہر آیا، جیب سے چابی نکالی، گیٹ کا تالا کھول کر گاڑی اندر لے آیا۔ انشال نیچے اترو۔ ایمان کو اٹھائے وہ اس کی طرف آیا اور اسے نیچے اترنے کو کہا۔ انشال نے ہلکے سے آنکھیں کھولیں، ابھی بھی وہ نیند میں تھی۔ دھیان نے سہارے سے اسے نیچے اتارا اور کمرے تک لایا۔ بیڈ پر بٹھاتے ہوئے وہ اس کے بالکل پاس بیڈ پر بیٹھتے ہوئے بولا، بھوک لگی ہے انشال؟ کچھ لاؤں کھانے کو؟ نہیں، جی نہیں چاہ رہا، نیند آ رہی ہے۔ وہ نقاہت سے بولی، پتہ نہیں کیسی دوا تھی، اثر ہی نہیں ٹوٹ رہا تھا۔ اچھا 1 منٹ، سونا نہیں، میں ابھی آیا۔ اس کی پھر سے بند ہوتی آنکھوں کو دیکھ کر وہ تیزی سے کچن کی جانب بھاگا، جلدی سے دودھ گرم کیا اور کمرے میں آ گیا۔ یہ پیو، اس کے بعد بے شک سو جانا۔ دودھ کا گلاس اس کے ہاتھ میں تھماتے ہوئے بولا، اس طرح سے خالی پیٹ سونا بھی ٹھیک نہیں تھا۔ خالی گلاس اس کے ہاتھ میں تھماتے ہوئے وہ پھر سے لیٹ گئی۔ دھیان نے کمبل اچھی طرح سے اس کے گرد ڈالنے کے بعد کچن کی جانب قدم بڑھائے۔ کچھ اپنی پیٹ پوجا بھی تو کرنا تھی۔ اسے اتنے طویل تھکا دینے والے سفر کے بعد بھوک بری طرح سے چمک رہی تھی، اس لیے فوراً سے بیشتر وہ کچن میں آیا، اس سے پہلے کہ وہ اپنے کھانے کا کچھ سامان کرتا۔ ایمان کے رونے نے اسے واپس پلٹنے پر مجبور کر دیا۔ انشال کی ڈسٹربنس کے خیال سے جلدی سے ایمان کو اٹھایا اور کچن ہی میں لے آیا۔ اسے بھی شاید بھوک ستا رہی تھی۔ اب بولو کیا مسئلہ ہے؟ بھوک لگ رہی ہے میرے بچے کو؟ کچن کی شیلف پر بالکل اپنے سامنے بٹھائے ہوئے اس کے گال پر بھرپور پیار کرتے ہوئے پوچھا۔ بدلے میں وہ صرف مسکرا دی۔ ٹھیک ہے، آپ یہاں بیٹھ کر اس کے ساتھ کھیلو۔ پیپسی کا خالی پیک اسے تھماتے ہوئے لاڈ سے بولا، میں ابھی اپنی بیٹی کے لیے دودھ گرم کرتا ہوں، اس کے بعد اسے فیڈر میں ڈالیں گے، پھر میرا بیٹا اسے پیے گا۔ ٹھیک؟ خالی پیک ہاتھ میں آتے ہی وہ خوشی سے کھلکھلانے لگی۔ دیان نے ایک مسکراتی نگاہ اس پر ڈالی، پھر اس کی بھوک کے خیال سے دودھ فریزر سے نکال کر گرم کیا۔ بیگ سے فیڈر نکالا، شکر ہے آتے میں وہ اسے ساتھ ڈالنا نہیں بھولا تھا۔ نیم گرم دودھ اس میں ڈالا اور اسے تھما دیا، جسے پیتے ہی وہ پھر سے سو گئی۔ اٹھا کر اسے بیڈ پر ڈالا اور پھر دوبارہ سے اپنے لیے کھانا گرم کر کے کھانے لگا۔ کھانے کے فوراً بعد گندے برتن سنک میں رکھے، وضو کیا، نماز پڑھی اور دن بھر کی تھکان اتارنے کو اپنی بیٹی کے ساتھ نرم گرم بستر میں چلا آیا۔ احسان، کچھ پتا چلا دیان کا؟ آغا جان کے گھر میں قدم رکھتے ہی فائقہ بیگم تیزی سے ان کی جانب بڑھے اور فکر مندی سے پوچھا۔ احسان شاہ کے تھکے ماندہ افسردہ چہرے سے وہ اندازہ لگا چکی تھی کہ وہ مایوس لوٹے ہیں، پھر بھی اپنی تسلی چاہی۔ فائقہ بیگم، اتنی پریشانی والی کون سی بات ہے؟ وہ کوئی دودھ پیتا بچہ نہیں ہے،
جو راہ بھول جائے۔ 31 سال کا بھرپور مرد ہے، جہاں بھی ہوگا خیریت سے ہوگا۔ اور ویسے بھی یہ سب آپ کی اپنی کرم نوازیوں کا نتیجہ ہے۔ یہ سب تو ہونا تھا، اب رونا کس بات کا؟ آغا جان نے ان کے رنجیدہ دل گرفتہ چہرے پر نظر ڈالتے ہوئے طنزیہ لہجے میں کہا تو فائقہ بیگم باقاعدہ رونے لگی۔ دیکھ رہی ہو غزل، اپنے آغا جی کو کیسی دل جلانے والی باتیں کر رہے ہیں۔ تسلی نہیں دے سکتے تو کم از کم طنز کرنے سے تو باز رہیں۔ آگے ہی اپنے بچے کی وجہ سے بے حد پریشان ہوں۔ مما آپ کیوں رو رہی ہیں؟ آپ کے اس طرح رونے سے دھیان واپس تو نہیں آ جائے گا نہ؟ ویسے بھی آغا جان ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ اپنی مرضی سے انشال کو ساتھ لے کر گیا ہے۔ جہاں بھی ہوگا خیریت سے ہوگا۔ پھر ویسے بھی ماما، انشال کون سا یہاں سکھی تھی، اچھا ہی ہوا جو بھائی ساتھ لے گئے اس کو۔ غزل نے بظاہر نرم سے انداز میں سمجھاتے ہوئے جلدی پر مزید تیل چھڑکا تو وہ بھڑک اٹھی۔ تم دونوں باپ بیٹی ٹھیک ہو، ایک میں ہی غلط ہوں۔ وہ غصے سے پیر پٹکتی اندر چلی گئی۔ فائقہ کے جاتے ہی غزل اور احسان شاہ ایک دوسرے کی جانب دیکھ کر مسکرائے۔ آغا جان، بات ہوئی آپ کی دھیان سے؟ غزل ان کے بالکل سامنے صوفے پر بیٹھتے ہوئے بولی۔ ہاں، ابھی تھوڑی دیر پہلے بات ہوئی ہے اس سے، وہ تینوں خیریت سے سوات پہنچ گئے ہیں۔ احسان شاہ نے مسکراتے ہوئے صوفے کی پشت سے ٹیک لگائے مطمئن انداز میں بتایا۔ دیان کے سوات جانے کی خبر ان دونوں کے علاوہ کسی کو نہ تھی، اس لیے وہ مطمئن تھے۔ آغا جان، مما اور سامیہ چاچی بہت پریشان ہیں انشال کے چلے جانے سے۔ اچھا، رہنے دو پریشان انہیں، ان کو بھی تو احساس ہونا چاہیے، جب یہاں تھی تب قدر نہیں کی اس کی، اب خوامخواہ کا روگ لگا کر بیٹھی ہیں دونوں۔ اور خبردار جو تم نے انہیں کچھ بتایا تو رہنے دو ایسے ہی انہیں۔ احسان شاہ دو ٹوک انداز میں کہتے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئے اور غزل وہیں بیٹھی سوچنے لگی کہ کیا کر رہے ہوں گے وہ تینوں اس وقت۔ پھر اپنی ہی سوچ پر خود ہی مسکرا دی۔ رات یوں ہی نہیں چلی جا رہی تھی۔ صبح کی تیز سرخی رات کی پھیلی تاریکی پر حاوی ہوئی تو آسمان پر پھیلے ننھے ننھے ٹمٹماتے ستارے ایک ایک کر کے رختے سفر باندھنے لگے۔ صبح صادق اس کی آنکھ کھلی۔ کمرے میں پھیلی مدھم روشنی میں اس نے اپنے چاروں طرف نظر دوڑائی۔ اجنبی چھت، انجان جگہ، اجنبی ماحول۔ یکدم وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی، بے یقینی سے آنکھیں ملتے ایک بار پھر بغور اپنے چاروں طرف دیکھا۔ چند لمحے تو اسے لگا جیسے وہ کسی گہری نیند سے ڈر کر بیدار ہوئی ہو۔ کچھ پل تو سمجھ نہ آیا کہ وہ کہاں ہے۔ برابر میں سوئی ایمان اور سجدے میں گرے دیان شاہ کو، جو شاید فجر کی نماز پڑھ رہا تھا، دیکھ کر حواس کچھ بحال ہوئے اور تسلی بھی، لیکن اس وقت وہ جس نفاست سے سجے خوبصورت کمرے میں موجود تھی وہ شاہ ہاؤس کا ہرگز نہ تھا۔ تو پھر وہ کہاں تھی؟ اسے یاد تھا شدید بخار کی تپش سے جب سارا جسم جل رہا تھا، رضیہ اس کی پٹیاں کرنے میں لگی ہوئی تھی، تب دیان شاہ کی غصے سے چھنگارتی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی تھی، جو شاید اس پر چلا رہے تھے۔ اس کے بعد وہ یہاں کیسے پہنچی اسے کچھ یاد نہ تھا۔ دیان نے شاید ایک آدھ بار اس سے کھانے کا بھی پوچھا تھا، لیکن اس وقت بھی نیند اس قدر طاری تھی کہ وہ دھیان ہی نہ دے پائی کہ وہ کہاں ہے۔ اب جب وہ بھرپور نیند کے بعد بیدار ہوئی تو خود کو انجان جگہ پا کر یکدم کمبل ہٹا کر نیچے اتری۔ دھیان جو نماز سے فارغ ہونے کے بعد جائے نماز طے کرنے میں مصروف تھا، انشال کو اپنی طرف آتا دیکھ کر چونکا، پھر خوش دلی سے مسکرایا۔ جی جناب، ہو گئی صبح آپ کی؟ اس کے نقاہت سے زرد چہرے پر نظر ڈالتے ہوئے اپنائیت سے پوچھا۔ دھیان، آپ کہاں لے آئے ہیں مجھے؟ انشال نے متوش انداز میں پوچھا۔ اپنے گھر، بہت ہلکے پھلکے انداز میں جواب دیا۔ اپنا گھر؟ وہ حیران ہوئی، کل تک تو شاہ ہاؤس ہی اس کا اپنا گھر تھا، اب یہ کس گھر کی بات کر رہا تھا؟ دیان شاہ، ہاں، میرا، تمہارا اور ایمان کا گھر۔ اس نے تینوں پر زور دیا۔ لیکن دیان، شاہ ہاؤس، بھول جاؤ شاہ ہاؤس کو، اب یہی تمہارا گھر ہے۔
खिड़की के पर्दे पीछे हटाते हुए मतानत से बोला। सुबह का उजाला पड़ रहा था। ठंडी ठंडी ताज़ा हवा ताजगी का एहसास दिला रही थी। खिड़की से नजर आते दूर तक फैले सरसब्ज वसीओ अरीज खेत ताजगी में इजाफा कर रहे थे, लेकिन इंशाल के अंदर की घुटन कम ना कर सके। ध्यान, मुझे नहीं रहना यहाँ, मुझे वापस जाना है शाह हाउस। इंशाल उसे दिलकश नज़ारे में महूर देखकर बोली, तो वो गुस्से से उसकी तरफ पलटा। क्यों नहीं रहना यहाँ? क्या मसला है तुम्हारे साथ? और तुम उस शाह हाउस वापस जाना चाहती हो जहां तुम्हारी इतनी सी भी वक़्त नहीं? वहां जाओगी वापस? वो दांत पीसते हुए बोला। न जाने क्यों यकदम इतना गुस्सा आ गया। आपका क्या ख्याल है, मुझे यहाँ लाने से अहमियत बढ़ जाएगी मेरी? मेरी सारी गलतियां, कोताहियां माफ कर देंगे वो लोग? वो बिल्कुल रो देने को थी। तुमसे कोई गलती कोई गुनाह नहीं हुआ है इंशाल, मत इल्जाम दो खुद को। अपने दोनों हाथ उसके कांधे पर धरते हुए, उसकी भीगी आंखों में देखते हुए वो नरमी से बोला। तो इंशाल ने हाथ झटक दिए। मैं जिम्मेदार हूं दयान, हूं जिम्मेदार आपकी ईमान की और शाह हाउस की बर्बादी की। मेरी वजह से मिनाल आपी आपसे छिन गई। ईमान माँ की ममता से महरूम हो गई। मामा पापा को उनकी कीमती मताए हयात से दूर कर दिया। शाह हाउस से एक प्यारी हस्ती को दूर कर दिया। आप कहते हैं मैंने कोई गुनाह नहीं किया। मैं तो गुनाहों के बोझ तले दबी हुई हूँ। मेरी सजा शायद कभी खत्म ना हो। मुझे वहीं रहने दें। ध्यान, अपने किए की सजा काटने दें। शायद इस तरह मेरे गुनाहों का बोझ कम हो जाए। ज़ब्त के सारे बंधन तोड़े, वो उसके सामने फूट फूट कर रो दी थी। ध्यान के यहाँ इस तरह से चले आने पर किस बुरी तरह से हर्ट हुई थी वो, उसका अंदाजा शायद कोई भी ना कर सकता। इस तरह तो शाह हाउस वालों की नज़रों में और गुनाहगार ठहराई जाती। मिनाल की मौत की जिम्मेदार तो वो उसे ठहरा ही चुके थे। ध्यान शाह को शाह हाउस से हमेशा के लिए छीनने का इल्जाम वो अपने सर नहीं लेना चाहती थी। ध्यान शाह के उसे यहाँ लाने का मकसद हमेशा के लिए शाह हाउस से ला ताल्लुक ही था। बहुत से दर्द जो उसे उसके अपनों ने दिए थे, सह चुकी थी। अब मजीद कोई और दर्द सहना नहीं चाहती थी, इसलिए उसके आगे हाथ जोड़ दिए। एक बात तुम मेरी गौर से सुन लो इंशाल। मिनाल की मौत की ना तुम जिम्मेदार हो ना ही शाह हाउस की बर्बादी की, और वो सिर्फ एक हादसा था। शाह हाउस अगर तुम्हें इस हादसे का कसूरवार ठहरा रहा है तो ठहराता रहे, मुझे परवाह नहीं। मैं सिर्फ इतना जानता हूँ, जो कुछ भी हुआ है इसमें तुम्हारा कहीं से भी कोई कसूर नहीं बनता। मैं तुम्हें यहाँ इसलिए लाया हूँ इंशाल कि मुझे और ईमान दोनों को तुम्हारी ज़रूरत है। तुम्हें मैं सिर्फ खुश देखना चाहता हूँ, इसलिए अपने जहन से सारी गलत बातें और ख्यालात निकाल दो और जल्दी से अच्छे बच्चों की तरह मुंह हाथ धो। मैं इतनी देर से मैं इतनी देर में नाश्ते के लिए कुछ करता हूँ। उसे कांधों से थाम कर बेड पर बिठाते हुए खुद वहीं उसके कदमों में बैठा वो बहुत ठहरे ठहरे धीमे लहजे में उसे समझा रहा था। इंशाल ने हैरत से उस शख्स को देखा जिसकी सारी दुनिया फकत उसकी वजह से अंधेर हो गई, और वो कितनी आसानी से उसे हर इल्जाम से बरी जिम्मा करके मान बख्श रहा था। उसकी बातों ने दिल का बोझ तो हल्का कर दिया, लेकिन आंखें उस अजीम इंसान की अजमत देखकर बेख्तियार छलक पड़ी। उफ मेरे खुदा, अब किस बात पर रोना आ रहा है? वो वहीं सर थाम कर बोला। आप बहुत अच्छे हैं ध्यान। नम आंखों के साथ वो बोली तो ध्यान ने हैरत से देखा। यानी मैं अच्छा हूं इसलिए रोना आ रहा है? वो मसनूई खफगी से बोला तो इंशाल बेख्तियार मुस्कुरा दी। इस मुस्कुराहट को हमेशा इसी तरह से चेहरे पर सजाए रखना इंशाल। उसे मेरी आरज़ू समझ लो या ख्वाहिश, लेकिन यही सच है। मेरे और ईमान के जीने का अब तुम ही वाहिद सहारा हो। ये घर ये घर शाह हाउस जितना बड़ा तो नहीं, लेकिन तुम्हारी हंसी और कहकहे मुझे इस छोटे से आंगन को भी खुशियों भरी जन्नत बना देंगे। ध्यान उसके गालों पर बहते आंसू साफ करते हुए बोला तो उसे लगा जैसे उस पल ध्यान शाह ने उसके सारे दुखों का मदावा कर दिया हो। कितना हल्का पुल्का महसूस कर रही थी वो खुद को। ओह, आई एम सॉरी। वो कुछ याद आते ही फिर से गोया हुआ। बातों बातों में मैं तो भूल ही गया था, तुम्हें तो बुखार था। अब कैसी तबीयत है? मेरे ख्याल से बुखार तो उतर गया है, थोड़ी सी कमजोरी है। उसकी पेशानी पर हाथ रखते हुए पूछा तो इंशाल ने नफी में सर हिला दिया।
मैं ठीक हूँ अब। अच्छा ठीक है, उठो, जल्दी से फ्रेश हो जाओ। मैं नाश्ते का इंतज़ाम करता हूँ। और हाँ, गर्म पानी मौजूद है, ठंडे से शावर मत लेना। उसे हिदायत देकर वो किचन में आ गया, जबकि इंशाल वहीं बैठे सोचने लगी। उसकी सारी थकन तो ध्यान शाह ने पल भर में उतार दी थी। अब मज़ीद वो क्या उतारती? अगली सुबह नाश्ते से फारिग होकर ध्यान शाह ड्यूटी पर चला गया। वो घर में अकेली थी। ईमान अभी तक सो रही थी, इसलिए वो तसल्ली से पूरे घर का जायजा लेने लगी। दो बड़े कुशादा कमरे, ड्राइंग रूम, कमरों के सामने बना टीवी लाउंज, साइड पर किचन और बाथरूम। बाहर कदम रखा तो लगा जैसे किसी खूबसूरत सी जन्नत में कदम रख लिया हो। वसीओ अरीज सरसब लहराते खेतों के दरमियान से एक खूबसूरत नदी बहे चली जा रही थी। छोटे बड़े पत्थरों के बीच से निकलती नदी का साफ शफाफ पानी और इर्द गिर्द खूबसूरत सरसब्ज शादाब खेत किस कदर रूह परवर और फरहत बख्श थे, वो तो खोस ही गई। कुदरत के इन हसीन नज़ारों में ताजगी का एक फरहत बख्श एहसास रूह में सरायत करता चला गया। छोटे से उस गांव में गिनती के चंद घर मौजूद थे, वो भी काफी फासले पर। अभी अभी वो मजीद उन सुकून बख्श मनाजिर को रूह में उतारना चाहती थी, जब ईमान की आवाज ने उसे वापस पलटने पर मजबूर कर दिया। वापस आकर उसे नहलाकर बेड पर बिठाया और फीडर में उसके लिए दूध गर्म करके लाई। फिर किचन में रखे गंदे बर्तन धोकर स्टैंड में रखे। कमरा अच्छी तरह से साफ करने के बाद वहीं बेड पर ईमान के साथ टीवी खोलकर बैठ गई। अभी 5 मिनट ना गुजरे थे जब फोन की घंटी बजी। टीवी का वॉल्यूम आहिस्ता करके फोन स्टैंड की जानिब बढ़ी और रिसीवर कान से लगाया। दूसरी तरफ ध्यान था। हेलो इंशाल, ध्यान बात कर रहा हूँ। उसकी गंभीर आवाज उभरी। जी, क्या कर रही थी? ध्यान ने पूछा। कुछ नहीं, ईमान के साथ थी। उसने मुख्तसरन बताया। उठ गई ईमान? जी। अच्छा ये बताओ खाने का क्या किया? अच्छा ये बताओ खाने का कुछ किया? मैं दोपहर का खाना घर पर ही खाऊंगा। उसने पूछते साथ ही अपने आने का बताया तो उसके जैसे जान पर बन गई। शाह हाउस में कभी हिलकर पानी नहीं पिया, खाना बनाना क्या खाक जानती। ध्यान, मुझे तो कुछ भी बनाना नहीं आता, वो बेचारगी से बोली। शाबाश। एक गहरा सांस खारिज करते वो बोला तो इंशाल को उसके अंदाज पर हंसी आ गई। अच्छा ठीक है, मैं आता हूँ थोड़ी देर तक। कहते ही फोन रख दिया। आधे घंटे तक वो वापस आया तो अकेला नहीं था। दोनों हाथों में शॉपर्स उठाए जिनमें शायद खाना था, और साथ में 25-26 साल की एक सुर्ख सफेद औरत भी। हुलिये से वो किसी गांव की लग रही थी, शायद उसी गांव की हो। इंशाल ने सोचा। राबिया, ऐसा करो ये खाना ले जाओ और गर्म करके टेबल पर लगा दो। ध्यान ने हाथ में पकड़े शॉपर उसे थमाते हुए हिदायत दी। तो वो जी अच्छा तो वो जी अच्छा कहकर किचन की जानिब बढ़ गई। ये कौन है ध्यान? उसके जाते ही इंशाल ने पूछा। आराम से खाना खा लो फिर बताता हूँ। ईमान को गोद में उठाए बेड पर बैठते हुए कहा तो वो वहीं उसके पास ही बेड पर चली आई और ईमान को उसके गोद से लेते हुए बोली। आप छोड़ें इसे और बताएं मुझे कौन है ये? ध्यान ने पहले तो उसे हैरत से देखा, फिर संजीदगी से बोला। राबिया नाम है इसका, साथ वाले गांव में रहती है। यहाँ मैं उसे सिर्फ तुम्हारे लिए लाया हूँ। बहुत अच्छा खाना बनाती है ये, बहुत लज्जत है इसके हाथ में, और मैं चाहता हूँ ऐसी ही लज्जत तुम्हारे हाथ में भी हो। ध्यान ने उसे मुख्तसरन राबिया के बारे में बताया, लेकिन वो सुनकर परेशान हो गई। ध्यान, कैसे होगा सब? मुझे तो कुछ भी करना नहीं आता। इतना मुश्किल नहीं है, सब सीख जाओगी, आहिस्ता आहिस्ता सीखना चाहो तो। दूसरी सूरत में या तो फाका करना पड़ेगा या मुझे जॉब छोड़ना पड़ेगी, क्योंकि 1 साल से पहले पहले मेरी कहीं और पोस्टिंग नहीं होने वाली, और ना ही इस गांव में दूर दूर तक कोई होटल है, ना रेस्टोरेंट, और ना नान बाई की दुकान। इसलिए जो कुछ करना है तुम ही को करना है, और वो भी सिर्फ 1 हफ्ते में। ध्यान ने बताया तो वो हैरत से उसे देखने लगी। अभी तो खाना पकाना ही सीखना उसे मुश्किल मरहला लग रहा था। 1 हफ्ते का सुनकर तो चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी। ध्यान, उसको ज्यादा दिन के लिए अपने पास नहीं रख सकते, तब तक मैं भी सीख लूंगी सब, फिर बेशक ये चली जाए। इंशाल ने इल्तिजाई अंदाज में कहा तो ध्यान को हंसी आ गई। मेरी पागल मिसेज, मैं जो 1 हफ्ते के लिए इसे पकड़ कर लाया हूँ, ऐसे ही गनीमत जानो इसका शौहर शहर में नौकरी करता है, इसलिए 1 हफ्ते बाद
یہ اس کے پاس ہمیشہ کے لیے شہر جا رہی ہے، اس لیے صرف 1 ہفتہ۔ دھیان اسے بتاتے ہی ہلکے سے اس کے سر پر چپت لگاتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا اور وہ بے تنہا پریشان ہو گئی۔ کیسے کرے گی سب؟ شاہ ہاؤس میں تو اٹھ کر پانی نہیں پیا کبھی، اتنی جلدی یہ سب کرنا پڑے گا، یہ تو سوچا ہی نہیں تھا۔ بہرحال کوشش تو کرنا تھی اسے، اور پھر رابعہ اتنی اچھی، ملنسار اور ہسمکھ لگی اسے کہ وقت گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلا، اور وہ چند دنوں میں سب سیکھ گئی۔ شروع میں آٹا گوندنے اور روٹی ڈالنے میں کافی دشواری ہوئی، اس چکر میں کئی بار تو ہاتھ بھی جلا بیٹھی اپنے، اور روٹی کا جو آسٹریلیا کا نقشہ بناتی تو دھیان شاہ کے لیے ہنسی کنٹرول کرنا مشکل ہو جاتا، لیکن پھر بھی اس نے ہر معاملے میں اس کی ہمت بندھائی۔ پھر رابعہ کی بھرپور محنت اور کچھ اپنی تھوڑی بہت کوشش سے وہ سیکھنے کے مرحلے سے بآسانی گزرتی چلی گئی۔ کتنا پریشان تھی کہ اتنی جلدی کیسے ہوگا سب۔ اب سب ہو جانے کے بعد وہ یکدم سے مطمئن اور پرسکون ہو گئی۔ موسم صبح سے ابر آلود تھا، آسمان پر چھائے کالے سیاہ بادل کسی بھی وقت گرج چمک کے ساتھ برسنے کو تیار بیٹھے تھے۔ اور پھر شام آئی، اور پھر شام میں یکدم ہی آندھی طوفان کے ساتھ بارش کا سلسلہ شروع ہوا تو رات گئے جاری رہا، جس کے دور دور تک تھمنے کا آثار دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اس کی تو ویسے ہی اس طرح کے موسم سے جان جاتی تھی، اب بھی وہ ڈر کے اکیلے میں کمبل کے بیچ دبکی بیٹھی تھی۔ ریان ابھی تک واپس نہیں آیا تھا، نہ جانے آج کیوں دیر کرتی تھی۔ بارش باہر پورے زوروں پر تھی، کبھی کبھار جب تیز آندھی طوفان کے ساتھ بادل گرجتے، ساتھ میں زوردار بجلی کڑکتی تو وہ ڈر کے مارے دونوں ہاتھ کانوں پر رکھ کر منہ کمبل تک کر لیتی۔ پتہ نہیں کیوں بارش رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ وہیں بیٹھے بیٹھے دل ہی دل میں بارش رکنے کی دعا مانگنے لگی۔ اسے یاد تھا شاہ ہاؤس میں جب کبھی اس طرح کا موسم ہوتا تو وہ سارا دن اور ساری ساری رات ماں کے ساتھ ڈر کے مارے چپکی رہتی، اور تب تک کمرے سے نہ نکلتی جب تک بارش کا زور نہ ٹوٹتا۔ مما کا خیال آتے ہی پرانے زخم پھر سے ادھرنے لگے۔ گزرے پل کے تکلیف دہ اور اذیت ناک واقعات آنکھوں کے گوشے بھگونے لگے۔ مما، میں نے وہ سب کبھی نہیں چاہا تھا، پھر آپ نے کیوں اعتبار نہیں کیا اپنی بیٹی کا؟ میں تو بیٹی تھی آپ کی، کم از کم آپ تو مان رکھتی میرا۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے مما، پلیز مجھے اپنے پاس چھپا لیں۔ میں اب آپ کو کبھی تنگ نہیں کروں گی، صرف ایک بار مما مجھے اپنے پاس بلا لیں، صرف ایک بار، پلیز مما، پلیز۔ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپائے بالکل بچوں کی طرح روئی چلی جا رہی تھی۔ مسلسل برستی بارش اور آندھی طوفان کے خوف نے شاہ ہاؤس کی یاد پھر سے تازہ کر دی۔ سارے تکلیف دہ زخم ہرے ہو گئے۔ دھیان کچھ پل وہیں کھڑا اسے دیکھتا رہا، پھر کچھ دیر پہلے وہ گھر لوٹا تھا، کمرے میں قدم رکھتے ہی انشال کی سسکیوں کے درمیان ادا ہونے والے الفاظ نے قدم وہیں جکڑ دیے۔